वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लासरा, आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नून लीग के रहनुमाओं के एक मरतबा फिर से सुप्रीम कोर्ट पर इल्जामात। करंट सिचुएशन क्या है इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ पंजाब बैंक के शेयर्स की खरीदो फरोख्त में बड़े पैमाने पर बेकायदगियां, मगर एससीसीपी की पंजाब बैंक को क्लीन चिट। सेनेटर्स भी पंजाब बैंक को शेयर स्कैंडल से बचाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाने लगे। शेयर्स की कीमतों में कमी और इजाफा क्या मखसूस अफराद को नवाजने के लिए किया गया? दूसरी जानिब पीएसओ के मैनेजिंग डायरेक्टर इमरानुल हक को एक साल में 4.5 करोड़ रुपए से जायद तनख्वाह देने का इंकशाफ भी हुआ। एमडी पीएसओ किस बुनियाद पर माहाना कितनी तनख्वाह वसूल कर रहे हैं, इसकी डिटेल्स तो हम आपको देंगे। ये भी लेकिन बताएंगे कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत से करोड़ों रुपए के तरक्याती फंड्स लेने के लिए एमएनएस की नीली आंखों के साथ साथ और कौन सी दो खूबियां होना बेहद जरूरी हैं। सेनेट की खजाना कमेटी की कहानी जानेंगे रऊफ क्लासरा साहब की जुबानी। जब आगे बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि पाकिस्तानियों की जेब पर एक और बड़ा डाका डाल दिया गया। नून लीगी हुकूमत बिजली के बिल्स के जरिए पाकिस्तानी कौम की जेबों से 3 सालों में 65 अरब रुपए का सफाया कर चुकी है। अमेरिका की भी बात होगी, जिसने पाकिस्तान पर दहशतगर्दों को पनाह देने का इल्जाम एक बार फिर से लगाया। आलमी सतह पर तन्हाई के बाद इक्तिसादी पाबंदियों का खतरा भी सर पर मंडलाने लगा। क्या नॉन स्टेट एक्टर्स की मेजबानी ने पाकिस्तान को एक बार फिर से शदीद खतरात से दोचार कर दिया? क्या 60,000 से जायद कीमती जाने कुर्बान करने के बाद भी पाकिस्तान को अब सख्त फैसले नहीं कर लेने चाहिए? आगे बढ़ेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में आपको बताएंगे कि 10 अरब डॉलर सालाना कर्जा लेने वाले मुल्क के वजीरों की शाह खर्चियां। वर्ल्ड बैंक के कर्जे से पाकिस्तान के किस वजीर ने 1 करोड़ 70 लाख रुपए की गाड़ी गैर कानूनी तौर पर खरीदी? और इतवार बाजार इस्लामाबाद में गरीबों का करोड़ों रुपए का सामान आग की नजर हो गया, मगर सीडीए हुकाम सिर्फ प्लॉट्स के कारोबार में ही मसरूफ अमल नजर आते हैं। क्लासा साहब, करंट सिचुएशन पर तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले पार्लियामेंट के एरिया, आप सेनेट में खुद मौजूद थे, तो आज आपके पास क्या ऐसा स्टफ है जो आप हमारे साथ शेयर करेंगे? मैं आज सिर्फ सेनेट में मौजूद नहीं था, आज वहाँ पे एक सेनेट की फाइनेंस कमेटी का इजलास भी हुआ, जिसको सलीम मांडवीवाला साहब जो चेयर करते हैं। मुझसे अगर पूछें सबसे ज़्यादा मीनिंगफुल अगर किसी को मैं कमेटी समझता हूँ अब तक, पहले मैं समझता था कि जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जो है ना, जहाँ पे 40 फेडरल सेक्रेटरीज आते हैं जिनके तमाम अकाउंट्स वगैरह पेश होते हैं, वो सबसे बड़ी कमेटी समझी जाती है हाउस की, कि सबसे आप कह सकते हैं मेन पावरफुल। वो तो अल्लाह के फजल से जब से हमारे शाह जी हैं, खुर्शीद शाह साहब हैं, बड़े नरम दिल के मालिक हैं, और साउथ के लोग हम वैसे बड़े नरम दिल के मालिक हैं। तो उन्होंने जब से आए किसी को सजा जजा पे तो बिलीव नहीं करते, सजा पे तो बिल्कुल नहीं रखते, जजा किसी को कर देते हैं वो। उनके आने के साथ ही पब्लिक अकाउंट्स कमेटी तो हो गई है बंद से मुराद है मजाल है वहां से कोई खबर बने। वो कल एक वहाँ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में भी हुआ, बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, और फिर हमें कहते हैं कि यार आप बैठ के आप यहाँ बैशिंग करते हैं। कल वहाँ पे एक ऑडिट पैर आया पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में सर, उसमें इन्होंने मोटरवे वालों ने कि इन 1.25 करोड़ रुपए के वेपन्स खरीदे, एक सीक्रेट उस एजेंसी से रोला पड़ गया वहां से कि सीक्रेट एजेंसी से वेपन 1.25 करोड़ रुपए के आपने खरीद लिए, कोई खरीदने थे किसी और से खरीदते। उस पे एक दो ने कहा, मेम्बरान ने कहा इंक्वायरी करवाते हैं। जनाब मुशाहिद हुसैन साहब खड़े हो गए आगे, वहां हो ही नहीं सकता, इंक्वायरी करा के क्या करना है हमने। ये पढ़ी लिखी इलीट है हमारी, जो बैठ के इस पूरे प्रोसेस ऑफ अकाउंटेबिलिटी को बैठ के बिल्डोज कर रही है। बिल्कुल इनसे अब तवक्को रखते हैं। 2-4 वहां पे मेम्बरान चाहते थे कि इसको इंक्वायर किया जाए कि वहां मोटरवे ने 1.25 करोड़ रुपए के वेपन्स लिए किसी इस एजेंसी से, कैसे लिए, क्यों लिए, क्या उसके SOP से। तो मुशाहिद हुसैन साहब लड़ पड़े हैं। राना तमीर साहब हालांकि हुकूमती उसके थे, वो अच्छा उसमें करते, उनसे वो लड़ पड़े हैं कि नहीं जनाब इसकी इंक्वायरी नहीं होनी, और मुशाहिद हुसैन साहब ने नहीं होने दी। ये पाकिस्तान का एलीट तबका है। उनका सेनेटरशिप खत्म हो रही है तो वो गुड बुक्स में आना चाहते हैं उनकी, कि कहीं ना कहीं तो एडजस्ट कर ही मतलब नौकरी ढूंढ रहे हैं 2018 मार्च के बाद। सीधी बात करें ना मेरे साहब, आप भी तो मैंने वही ना, मैं आपको नियाजुल्लाह है इसलिए हमारी भी से बात करता हूँ, पर्सनल तो नहीं हमारी सर, हम भी वही कह रहे हैं कि आप बातें पे जब दिल करता आंखें रख लेते हैं। मैं मुशाहिद हुसैन साहब एक लंबी कहानी किसी दिन फिर बयान कर देंगे कि वो किस वक्त इधर तो उधर तो वहाँ, वो चारों साइड पे खेल लेते हैं विकेट के। खैर वाला है, उन्होंने इंक्वायरी नहीं होने दी कल। चलें, बड़ा अच्छा किया आज आपने। तो मैं अब समझता हूँ किसी को सबसे एक्टिव और वो एक अच्छी कमेटी है जिसमें मैं जाकर ज्यादा, आप कह सकते मेरी
एक तरह की वो होती है, लर्निंग होती है, मैं सीखता हूँ, नई इन्फॉर्मेशन आती है। वो सेनेट की फाइनेंस कमेटी है जिसको सलीम मांडवीवाला साहब चला रहे हैं, और मुझे ये कहने में भी हर्ज नहीं, जो उसके मेंबर्स हैं उस कमेटी के सारे पढ़े लिखे, बाशूर और अच्छे हैं। मोहसिन अजीज साहब हैं, सऊद मजीद साहब हैं, उसमें ऐशा फरूक साहब हैं, मोहसिन लगारी साहब हैं, कामिल अली आगा साहब हैं, और भी अच्छा उसमें मुशाहिदुल्लाह खान साहब हैं। वो खैर वो मेरे दोस्त हैं, मेरी तरफ ज़्यादा अग्रेसिव हैं, जज्बाती लड़ाई ज़्यादा करते हैं, पार्टिसिपेट कम करते हैं मुशाहिदुल्लाह साहब जो बैठे हुए हैं। सो एक अच्छी कमेटी है जहाँ पे आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता है। लेकिन आज मुझे वहाँ पे मजूसी हुई है, आज जो मैंने वहाँ पे 2-2.5 घंटे गुजारे हैं वो मजूसी हुई है। मैं उस पर भी आऊँगा, मैं बात करता हूँ। पहले मैं थोड़ा सा पार्लियामेंट को आपको मैं ज़रा कवर कर लूँ। आज तो मेला लूट लिया है वहाँ पे ताहिर मशहदी साहब ने, सर सेनेट के जो वो सेनेट के सेनेटर्स हैं ना, वहाँ पे जब सवाल जवाब का सिलसिला शुरू है, क्वेश्चन आवर शुरू हुआ है, और सेनेट में एक अच्छी डिबेट होती है। सेनेटर्स कंपैरेटिवली ज़्यादा पढ़े लिखे, ज़्यादा समझदार हैं। हमारे एमएनए साहब अगर ये मेरे खिलाफ प्रिविलेज मोशन ना फाइल करें तो माजरत के साथ, सबका मैं नहीं कह रहा, लेकिन मेजॉरिटी अल्लाह के फजल से उनको पता ही नहीं होता है। एक बुरी कमेटी का मैं भी आपको बाद में बताऊंगा। जी हाँ, मतलब वहाँ नेशनल असेंबली में तो तस्वर ही नहीं कर सकते ना कोई अच्छी डिबेट, अच्छा सवाल वो हो सकेगा। सेनेट में ये चीज़ें होती हैं। आज ताहिर मशहदी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, वहाँ गफूर हैदरी साहब वो चेयर में थे, और हैदरी साहब भी बड़ा अच्छा हाउस चलाते हैं, कूल आदमी हैं। उन्होंने कहा जनाब कोई उस फंड्स की बात होगी कि ये फंड्स जो हैं ये बांटे जा रहे, बंदर बांट अचानक शुरू हो गई, जनाब को 25-25 करोड़ रुपया दिया जा रहा है, 30 अरब रुपए उन्होंने बांट दिए हैं कि लें और अपने अपने पैसे संभालें जाएं। तो ताहिर मशहदी साहब ने बड़ा मासूमाना अंदाज में सवाल किया उन्होंने मिनिस्टर साहब से। उन्होंने कहा मिनिस्टर साहब ये जो मैं लिस्ट पढ़ रहा हूँ जिससे मुझे अंदाजा हो रहा है, तो ये तो अगर आप कोई एमएनए या सेनेटर हैं, अगर आपने कोई फंड्स लेने हैं तरक्याती फंड्स, तो उसका क्राइटेरिया तो कहते 3 है, कौन कौन कोई चौथा है तो मुझे बताएं। आप बताएं ताहिर मशहदी साहब क्या क्राइटेरिया है। उन्होंने कहा सबसे बड़ा क्राइटेरिया ये नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का ये है कि आपकी आंखें नीली होनी चाहिए। ये कैसा है वैसे, ऐसा कितना रोमांटिक उन्होंने फिक्रा कहा है कि आपकी आंखें नीली, पूरा हाउस चौंक किया। भाई ताहिर मशहदी साहब समझदार संजीदा आदमी, अच्छी बात करते हैं, ये कहाँ से ये नीली आंखें याद आ गई हैं। साथ में उसी टोन में कहते हैं कि नीली आंखों के साथ लाहौरी होना भी जरूरी है आपका। उसी टोन में कहते हैं तीसरी क्वालिटी ये है कि आपका हुक्मरान जमात से होना जरूरी है। आंखें नीली हूं, आप लाहौरी हूं, हुक्मरान जमात से हूं, करोड़ों रुपए आपको मिल जाते हैं। मैंने एक दफा वैसे आपकी बात काट रहा हूँ, गिनने शुरू किए थे कि नवाज शरीफ साहब की अपनी जाती खानदान और लार्जर जो कश्मीरी बरादरी है, 55 तक तो मैं जो MP MNA है ना, 55 तक की लिस्ट तक तो मैं पहुंच गया था, जिनको मैं जाती तौर पे जानता हूँ। लार्जर बरादरी और रिश्तेदारी, और साथ में 1/4 कह लें, अब जो है पहले 1/3 थी, 1/4 के करीब कैबिनेट इजीली कह सकते हैं फेडरल, और शुबाई भी शायद वो इनके रिश्तेदार और बरादरी। इसका मतलब ताहिर मशहदी साहब ठीक सही कह रहे हैं। अच्छा आगे सुने, आज एक बड़ा बम शेल, ये बिजली जो आ रही है ना, इस बिजली की बड़ी कीमत देनी पड़ेगी आमिर साहब आपको। आप और मैं तो इस महीने दे रहे हैं, मैं अपनी रामलीला और मैं जरा सुना लूं, बिल आना बाकी है, मेरा आंसू मैं अपने बहा लूं या कौम को बता दूं, हम बड़े यहाँ पे समझते हैं। मेरे पास घर में ना सर 2 मीटर हैं, एक हमने लगाया जो मोटर वो चलती है, जो पानी ऊपर लेके जाती है, एक पूरे घर के लिए इस्तेमाल होता है। तो लास्ट मंथ में घर पे अकेला था, बच्चे और फैमिली कहीं गए हुए थे, मैं जिसमें अकेला था उसका सर 40,000 रुपये बिल भेजा सर इन्होंने घर का। अब मैंने कोई फैक्ट्री तो नहीं चलाई हुई थी, चले जी मान लेते हैं गर्मियां थी, मैंने शायद हो सकते दिन रात मैंने 8-10 AC चला दी होंगे, अकेला घर पे था। मैं के वो कहते ना पंजाबी की मिसाल है ना, घर वाले घर नहीं थे, किसी का डर नहीं थे, मैं के चले जी अयाशी करते हैं यहाँ पे, घर AC चलाते हैं और तो कुछ कर नहीं सकते, AC चलाते हैं। चलो मान लिया जी मैं तो 40,000 रुपये मैंने फूंक डाले जी। जिस पे मीटर पे वो लगा हुआ है उस पे मोटर सिर्फ आमिर साहब आप तो घर आते हैं, आप देखिएगा, मैं लेके जाऊंगा, उसका 37,000 रुपये बिल आया है। इस महीने मेरे घर का जो बिल है तकरीबन जो है 80,000 रुपए के करीब है। अब मुझे समझना है कि 80,000 सिर्फ मेरा नहीं, आपके, मेरा ख्याल अल्लाह के फजल साहब बता रहे थे आपको 35-40,000 रुपये आपका आ गया है। अब आज उसकी जी गिदड़ सिंह की मुझे समझ आ गई, जब क्लास ब्रेक के बाद गिदड़ सिंह की पे मुझे रोकना मेरी मजबूरी है। अभी हम छोटे से ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे। जिस गिदड़ सिंह की जो क्लासेस आपके हाथ लगी है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि PSO के मैनेजिंग डायरेक्टर इमरान उल हक को आखिर किस मद में, किस बुनियाद पर तनख्वाह लाखों में दी जा रही है और सालाना उनकी कितनी बनी है, ये भी आपको बताएंगे। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। बिजली के बिलों में जो इजाफा है, क्लास अब गिदड़ सिंह की आपके हाथ लग गई है, वो बहुत सारी खबरें हैं, स्कैंडल्स हैं, स्टोरीज हैं। कोशिश करता हूँ, मुझे कल हालांकि एक दोस्त ने कहा भी है कि आपने तो कल बुलेट ट्रेन चला दी थी कि जितनी स्पीड के साथ आपने चीज़ें आपने बताई, अभी हम
وہ کہتے ہیں ایک انفارمیشن کو بھی ہم تھوڑا ڈائجسٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تو ایک اور اوپر سے تو ہمیں ذرا آہستہ آہستہ بتایا کریں، کیا کریں اتنی ساری انفارمیشن، ٹائم تھوڑا ہے، مقابلہ سخت. بالکل. آج عابد شیر علی صاحب نے جو وہاں پہ وہ گدڑ سنگھ کی ہمیں بتائی ہے، جس سے مجھے سمجھ آئی ہے کہ جناب کہ ہمارے بل 40,000 50,000 80,000 روپے تک کیوں آ رہے ہیں. آج ایک وہاں پہ ایک اہم سوال پوچھا تھا سینیٹر یہ میاں عتیق شیخ صاحب ہیں جو MQM کے ہیں، انہوں نے وہاں سے جا کے ڈھونڈ نکالا کہ یہ جو اس کی ڈیٹ سروسنگ ہم کر رہے ہیں، یہ جو گردشی قرضے کہتے ہیں جو IPPs کو پیمنٹ کرتے ہیں 480 ارب انہوں نے پہلے کی تھی، اب کی دفعہ میرا خیال 800 بلین روپیز اب پہنچ گئے ہیں. تو ہم حیران ہوتے تھے پیسے کہاں سے جنریٹ ہو رہے ہیں. پہلے تو انہوں نے ادھر ادھر سے مار دھاڑ کر لی تھی 480 بلین والی، جس پہ اختر بلند رانا صاحب نے آڈر رپورٹ کی اور بیچارے نے سزا بھی پائی، 190 ارب روپے کا جو فراڈ بتا کے گئے، کیا فراڈ ہو رہا تھا. آج وہ عابد شیر علی صاحب نے بتایا کہ جناب پچھلے 3 سالوں سے اس ملک کے لوگوں سے اب انہوں نے سرکولر ڈیٹ کے نام پہ بھی چارجز انہوں نے لینا شروع کر دیے ہیں. عامر صاحب اب سیدھا یہ سرکولر ڈیٹ IPPs والے مزے کر رہے ہیں، جو تیل پہ ہم نے چلا دیا سارے IPPs، ہائیڈرو آپ کا بالکل آپ دیکھ لیں، تھرمل جو سب سے زیادہ سستا تھا اس کی بھی ڈیٹیل آج پیش ہوئی ہے وہاں پہ سینٹ میں، وہ سب سے زیادہ کم پہ چلا گیا ہے. سب سے زیادہ بجلی ہم اس وقت پروڈیوس جو کر رہے ہیں وہ ہم اسے تیل سے کر رہے ہیں. تیل سے اس لیے کر رہے ہیں کہ لوگوں کا تیل نکالا جا رہا ہے سر اس میں. ان کو یہ دیکھیں انہوں نے 65 بلین روپیز لوگوں سے انہوں نے یہ بلز میں زیادہ لیا ہے انہوں نے ڈیٹ کے نام پہ کہ ہم نے سرکولر ڈیٹ دینا ہے. ہم نے جا کے اس کا جو انہوں نے نام رکھا ہے اس کا وہ ہے ڈیٹ سروسنگ چارجز. سر انہوں نے 2014-15 میں انہوں نے 6 ارب روپے انہوں ٹیکس لیا لوگوں سے. یہ بجلی کے بلوں کی بات کر رہا ہوں، یہ وہاں سے لیے گئے ہیں. اس کے بعد اگلے سال اتنا بڑا چھکا لگا ہے سر کہ 2014-15 میں انہوں نے لیا ہے 6 ارب روپے اور 2015-16 میں 27 ارب روپے کا لوگوں سے بجلی کا لیا ہے سر. انہوں نے سرچارج وصول کیا ہے ڈیٹ پہ. یہ کہاں پہ 6 اور کہاں پہ 27 ارب، ایک سال میں 20 ارب روپیہ انہوں نے زیادہ لوگوں سے بجلی کے بلوں میں ڈیٹ سروسنگ کے نام پہ وابڈا نے یا انہوں نے منسٹری آف واٹر اینڈ پاور نے کیا ہے. اور اس سے اگلے سال بڑھتے جا رہے ہیں، کو روکنے والا ہے کوئی نہیں. ان کو ریگولیٹر ختم ہو چکے ہیں. 31 ارب روپے سر 2014-15 میں 6 ارب، 2015-16 میں 27 ارب، 2016-17 میں 31 ارب. انہوں نے 65 بلین روپیز لوگوں سے ڈیٹ سروسنگ کے نام پہ انہوں نے بجلی کے بلوں میں عامر صاحب انہوں نے وصول کیا. یہ چھوٹی سی آپ کو بتاؤ. میں بھی ایڈ کرتا جاؤں کہ یہ عام آدمی، ہر آدمی جو روتا رہتا ہے کہ بجلی بھی پوری نہیں ملتی، لوڈ شیڈنگ بھی رہتی ہے، بل بہت زیادہ آتا ہے، یہ ہر گھر کی کہانی ہے. غریب امیر درمیانہ طبقہ سب کی یہی کہانی ہے. صرف یہ نہیں ہے جو آپ بتا رہے ہیں کہ اپنی نالائکیوں کا، میں پچھلے دنوں حساب لگا رہا تھا کہ بجلی چوری اور لائن لاسز کی وجہ سے 3 روپے پر یونٹ تو ہمیں ان کی نالائکی کی وجہ سے وہ ہمیں دینا پڑتا ہے. ساتھ میں 150 ارب روپیہ، آپ 65 ارب کہہ رہے تھے، 150 ارب روپیہ کیپیسٹی چارجز اور اس کے اوپر سود. کیپیسٹی چارجز یہ ہیں کہ IPP کے وہ ادارے جو کہ کام ہی نہیں کر رہے، ان کو کانٹریکٹ یہ کرو نہ کرو پیسے تمہیں مل رہے ہیں ڈیلی، ان کو پیسے مل رہے ہیں. نئے کھولے جا رہے ہیں جن کے لیے LNG نہیں آ رہی، وہ نظر نہیں، وہ ہم جو کرتے رہتے ہیں سیکنڈ ٹرمینل، وہ LNG آ بھی نہیں رہی اگلے کئی مہینے تک نہیں پتا. مگر پچھلے ٹھیک بھی نہیں کر رہے لوگوں کو. بڑے آسان کانٹریکٹ اس طرح کے بنائے نہ بنائے، بجلی پیسے مل جانے ہیں. 150 ارب روپیہ کیپیسٹی اور ساتھ میں سود بلا کے وہ دینا پڑ رہا ہے. 3 روپے وہ ہے. تو یہ بجلی کا جو ایک مسئلہ ہے. اور اب کیونکہ چینج بھی کیبنٹ کر دی ہے اور پاور ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کے اپنے انڈر کر لیا ہے، تو ہم یہ گزارش کرتے رہتے ہیں کیونکہ ایک اچھا سٹارٹ دینا پڑتے ہیں کہ پہلے کی مس گورننس سے شاید تبدیلی آئے. پر مجھے وہ تبدیلی نظر نہیں آ رہی. مجھے نہیں نظر آ رہا. مجھے لگتا ہے کہ عباسی صاحب کو بھی گھیر لیا گیا ہے انہی بیوروکریٹس نے، اسی ٹیم نے، کیونکہ ابھی تک ٹیم میں تبدیلی نہیں نظر آتی. ایون سعودی عربیہ جو آج بھجوایا ہوا آپ نے دیکھا ہے کہ ڈار صاحب اور خواجہ آصف صاحب کی نگرانی میں کہ کہیں بادشاہ سلامت سے جا کے کوئی غلط بات نہ کر آئے یا کراؤن پرنس سے کوئی ایسی بات نہ ہو جائے. وہ تصویر غور کریں باڈی لینگویج تو اوپر ان کے جو ہے نا وہ نگران بٹھائے ہوئے ہیں. تو وہ یہ ایسے نہیں چلے گا. میری امید ٹوٹتی جا رہی ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں نا، آئندہ آنے والے دنوں میں ہم انہیں اچھا سٹارٹ دینا چاہ رہے ہیں. وی وانٹ سم آنسرز اسپیشلی ریلیٹڈ ٹو ہز منسٹریز. اگر وہ نہیں آئیں گے تو پھر ٹھیک ہے، وہ انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے پراکسی پرائم منسٹر بننا ہے، کیونکہ یہ جو فائلوں پہ سائن ہو رہے ہیں نا یہ انہوں نے بھگتنا ہے، جس طرح نواز شریف صاحب بھگت رہے ہیں. یہ ان کو سمجھ لینا چاہیے. عامر صاحب یہ اگر لاہور کے ہیں نا یا سیالکوٹ کے خواجہ آصف صاحب اور ڈار صاحب، تو ہمارے عباسی صاحب مری کے ہیں.
इतना भी इनको अंडरस्टिमेट ना करें, थोड़ा सांस लेने दें, इन्हें बैठने दें, थोड़ा उम्मीद अभी बरकरार रखें। ये इतना दिल जल्दी इनसे खट्टा ना करें। ये नवाज शरीफ साहब से अपनी तमाम तर बाकी चीजों के बावजूद शायद खकाना बासी बेहतर प्राइम मिनिस्टर साबित होंगे। अब तक की जो बात है उनके माजी की चीजें हम उनको याद दिलाते रहेंगे कि गलत चीजें जो हुई हैं, जैसे पीए का उन्होंने एमबीबीएस डॉक्टर लगा दिया है, एक डॉक्टर टीके लगाएगा अब ये बैठ के पीए को वो लगा दिया, वो गलत फैसले उनसे अभी भी हो रहे हैं। लेकिन अभी इतना भी इनको अंडरस्टिमेट ना करें। बरी के लोग इतने बुरे भी नहीं है, अच्छे समझदार और ज़हीन लोग हैं, टाइम दें। आपकी इजाजत से आपने बड़ी सेनेटर्स की तारीफ कर दी, बिल्कुल अच्छे सेनेटर्स भी हैं। अभी मैंने आना है जिनकी नहीं करनी तारीफ। मैं बता दूं कि सबसे बुरी कमेटी में मैं बताता जाऊं, काफी सारे सेनेटर्स हैं वो जो आपको पता है वो पैसा खर्च के माल कमाने के लिए ही आते हैं, वो पैसा खर्चा होता है। तो इस तरह की एक दो कमेटियां जिसमें सिर्फ ठेकेदार भरे हुए हैं और वो सिर्फ अपनी उनकी कंस्ट्रक्शन कंपनियां बिजनेस है उसको वॉच करने के लिए आते हैं। सो एक कैबिनेट की कमेटी फॉर एग्जांपल, उसमें एक सेनेटर साहबा हैं, वो दिन रात हाउसिंग स्कीमें इस्लामाबाद में ढूंढती रहती हैं। एक के पास पहुंची कि मुझे प्लॉट दो, उसने ज़रा सा दाएं बाएं किया तो उसके खिलाफ पूरा एक बयान और इंक्वायरी कर दी कि जनाब ये मोटरवे पे ओपनिंग क्यों खोली है। उसके बाद जो है एक और आपके बड़े फेवरेट वहाँ पे सेनेटर साहब हैं, नाम ले जो वो भी प्लॉट आज नाम ही ले रहे इसलिए कि मेरे पास वो जो वीडियो आ जाएगी ना तो फिर मैं नाम भी लूंगा और वो चलवाऊंगा भी। अच्छा, उन्होंने नया काम पकड़ा हुआ है, वो सारी स्कीमों में जाते हैं, वो मस्जिद के नाम पे मांगते हैं क्योंकि वो उनके जो आगे प्रिंसिपल्स हैं ना वो भी यही कारोबार करते हैं, वो सेनेटरशिप बेचते हैं, फिर वो मस्जिदों का प्लॉट एक होता है में वो लेते हैं, फिर उस मस्जिद के नाम पे फंड इकट्ठे किए जाते हैं कि वो बारसूख असरात से सऊदी अरेबिया से इधर उधर से वो पैसे इकट्ठे किए जाते हैं, फिर वो बच्चे जो बुलाए जाते हैं फाटा से या उधर से उनको भी चार्ज किया जाता है, पूरा एक सिस्टम है। तो उन्होंने भी वही किया है कि वो मस्जिद का उन्होंने जरा सा हल्का दाएं बाएं किया, तो उन्होंने भी कहा कि ये जो है ना ये ओपनिंग क्यों मोटरवे पे खुल रही है। तो ये ऐसे सेनेटर हजरात भी हैं, ये वो दिखा रहे हैं गवर्नेंस का जो मॉडल बनता जा रहा है जिसमें वो कहते हैं जी जमहूरियत को खतरा है, बहरहाल जी इसमें नजर नहीं पड़ती। बहरहाल जी जो बिजली को हमें दे रहे हैं ना सर, मैं आपको शर्तें कह रहा हूँ, कुछ अर्से बाद लोग अपने घरों से मीटर कटवाएंगे कि हम धूप में बैठ जाते हैं, खैर है वो पंखे झल लेंगे या पैसे आप कहाँ से लाएंगे 40-50 हज़ार रुपए किसी एक घर का। हमारे जैसे लोग भी इसको आके टफ फील कर रहे हैं बिल देते हुए कि घर में एक एसी चलता है या दो चलते होंगे, 2 एसी का बिल आपका आना चाहिए आमिर साहब कि आपका 40-50 हज़ार रुपए बारह भुगते कौन, कोई नहीं, ये जमहूरियत के फवायद तो हम देखेंगे। एक और सुन लें सर, एक तरफ ये हालत है, दूसरी तरफ मजे की बात बताऊं, आज ये MDPS हो आपके सामने जरा उनका आज एक सैलरी पैकेज पेश किया गया आमिर साहब, ये कौम सुने और सर धुने, जिस मुल्क का जहां 70-75 अरब डॉलर जिसके कर्जा चले, कर्जे पे वैसे एक वर्ल्ड बैंक के ये कर्जे से एक वजीर ने जो आके 2.25 करोड़ रुपए की गाड़ी ली है उसकी भी मैं आके जरा कहानी सुनाता हूं आपको, जरा आप इनकी PSO की सुन लें, जो बैंक रैप्ट रहता है जिसके पास पैसे नहीं होते पेमेंट्स करने के लिए, वो आपके सामने बहुत बड़ा क्राइसिस आया था जिसपे इनकी शायद खकान अब्बासी साहब की डार साहब की लड़ाई हो गई थी कि PSO को पैसे रिलीज नहीं कर रहे थे, वो आगे कंपनी ऑयल कंपनीज को दे नहीं पा रहे थे, जिससे पूरी शॉर्टेज हुई थी लास्ट 2 साल पहले। इनके MD साहब थे यहाँ पे इमरान उल हक साहब, सर इमरान उल हक साहब की सैलरी पैकेज जरा सुनते जाएं और सर धुनते जाएं और जरा अपने दिल पे हाथ रखिएगा, इस मुल्क की इलीट क्या क्या अपने लिए पैकेजेस क्या लेते हैं, कोई PSO चला रहे हैं, कोई इतनी सैलरी तो आपको USA प्रेसिडेंट नहीं सोच सकता, दुनिया का कोई बड़े से बड़ा मुल्क हो, कोई कंपनी हो, सुनिए जरा। और ये सरकार ये मतलब PSO सरकार की है, उनकी बेसिक सैलरी पर मंथ जो है इमरान उल हक साहब की 20 लाख रुपए है सर, हाउस रेंट उनका 9 लाख रुपए है सर, उनका स्पेशल अलाउंस पता नहीं ये क्या चीज है 2 लाख रुपए है सर, यूटिलिटी अलाउंसेज आपको तो मुझे बिजली का बिल देने पड़ते हैं ना, उनको देने की जरूरत नहीं है, वो 2 लाख रुपए है कि ये बिजली गैस ये है 2 लाख, हर वक्त 24 घंटे भी चले 2 लाख रुपए बिल नहीं बनता। खैर जनरल अलाउंस सुनते हैं, हाउस रेंट अलाउंस, स्पेशल अलाउंस, यूटिलिटी अलाउंस, फिर जनरल अलाउंस वो 4 लाख रुपए का है। तो टोटल ग्रास उन्होंने कर दिए, ग्रास वो 37 लाख रुपए इन्होंने कर दिए। और फिर कहते हैं कि जनाब कि अगर इन्होंने कोई लीव लेनी होगी 20% ऑफ एनुअल बोनस इनकी सैलरी, और बोनस में उन्होंने फरमाया कि जनाब कि जो उनका बोर्ड ऑफ वो है उनका डायरेक्टर या गवर्नर होता है वो जो फैसला कर दे, गरीब को उसको जो दे दें वो ले लेंगे, हम उस पर एतराज नहीं करेंगे। आगे सुनते हैं सर, 2 ड्राइवर मिले हैं सर जो कंपनी देगी, वो कंपनी इनको आके इनको सारा कुछ करेगी, और प्लस इनका टेलीफोन इंटरनेट, चलो ये तो छोटी मोटी चीजें, उनका फिर उनको आर्म सिक्योरिटी उनको देगी, वो भी कंपनी देगी। फिर ग्रेजुएटी है सर, उनको 1 मंथ सैलरी फॉर ईच कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस, ये ग्रेजुएटी ले रहे थे सर।
इसके बाद कंट्रैक्ट उनका टेन्योर 3 साल का था, और अगर इनका कंट्रैक्ट उन्होंने खत्म किया तो वो कहते हैं 3 महीने की सैलरी जो तकरीबन आपको मैंने बताई है 1.5-2 करोड़ रुपया वो लेंगे। एक लंबी डिटेल है आमिर साहब उस कंपनी के एमडी की बता रहा हूं जिसकी बैंकरप्सी दिवालियापन की कहानी, इसमें बड़े स्कैंडल है पीएसओ पे। मेरे कुछ 1-2 सोर्सेज हैं, मुझे बार बार कहते रहते किसी वक्त हम उसमें करेंगे। आप जरा एक मिनिस्टर साहब की कार्रवाई सुन लें आमिर साहब, चलते चलते। ये एक वर्ल्ड बैंक से सर एक लोन लिया गया, ये अब मैं स्टोरी आपको सुना रहा हूं जनाब, इसकी मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स एंड शिपिंग की। ठीक, इस मुल्क के साथ जो कुछ हो रहा है जरा आप दिल पे हाथ रखिएगा। क्लासेस साहब दिल पे हाथ अभी नाज़रीन के भी हमारे भी है, लेकिन अब वो ब्रेक के बाद रख लेंगे। चलिए अभी हम छोटी सी ब्रेक पे चलते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि किस तरह से 10 अरब डॉलर सालाना कर्ज लेने वाले मुल्क के वजीरों की जानिब से शाखर्चियां की जाती हैं, और इसके साथ साथ पंजाब बैंक के शेयर्स के हवाले से भी खुसूसी तौर पर अहम और खौफनाक डिटेल्स हम आपके सामने रखेंगे। ब्रेक के हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। क्लासेस साहब, आप किसी वजीर के हवाले से हमें इंफॉर्मेशन मैं बता रहा हूं, इस मुल्क ने पिछले डार साहब के दौर में 35 अरब रुपए का कर्जा लिया। उससे पहले जो कर्जे लेते रहे वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक, हम उनके पक्के गाहक हैं, वो हमारे दुकानदार हैं। मजाल है वो किसी चीज पे एतराज करेंगे हमारा कर्जा किधर जा रहा है। आमिर साहब, अब मुझे समझ नहीं आती, लोग हम सारे साथ फिर ना मजाकें करते हैं कि ये मुल्क को आप कैसे चलाएंगे। इन्होंने कराची में या आपकी शिप्स और ये पोर्ट एंड शिपिंग जो है, इन्होंने बर्थ के लिए एक उसकी रिकंस्ट्रक्शन ऑफ बर्थ हो रही है सर, उसके लिए कर्जा लिया इन्होंने वर्ल्ड बैंक से। जब कर्जा आ गया तो उसके बाद वो जो ही गाँव वहां पे बसा लुटेरे पहुंच गए, वहां का हमारा हिस्सा एक हमारे वहां पे एक मिसाल है ममदे का हिस्सा, वो मैं आपको बाद में लतीफा सुनाऊंगा ममदे का हिस्सा क्या होता है। उन्होंने हमारा हिस्सा, उन्होंने किस को मिनिस्टर साहब ने गाड़ी लेनी है, वर्ल्ड बैंक का कर्जा आ रहा है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ बर्थ होनी है कराची में। वजीर साहब के लिए पोर्ट एंड शिपिंग के लिए सर, उनके लिए उन्होंने 1 करोड़ और 70 लाख रुपए की गाड़ी खरीदी वर्ल्ड बैंक के कर्जे से। ये हासिल बिजंजो तो नहीं? हासिल बिजंजो साहब आजकल उसके वजीर हैं पोर्ट्स एंड शिपिंग के, और ये बिजंजो साहब गौस बख्श बिजंजो साहब के साहबजादे, बहुत बड़ा नाम है। मैं तो उनके घुटनों में बैठा हूँ तो मेरा तो दिल टूट गया। अच्छा हुआ ये है, जरा थोड़ा ये भी 2.5 करोड़ की गाड़ियों में बैठने लग पड़े हैं, तो फिर आगे बलूचिस्तान में जो नेशनल गवर्नमेंट इनकी बनाई गई थी उसमें बड़े शिकायत गिले शिकवे हैं, तो ये मजीद मेरा दिल टूट गया। मैं जरा इसकी थोड़ी वजाहत कर दूं, थोड़ा आधा दिल तोड़ता हूं, पूरा नहीं तोड़ता मैं आपका। दूसरा, वो कहते हैं नेशनलिस्टों को जिस तरह नवाज शरीफ साहब ने एक्सपोज किया ना, बलूचिस्तान में उन्होंने महमूद चकसाई साहब को एक्सपोज किया है, तमाम नेशनलिस्टों को। उन्होंने कहा जनाब इनको जरा पावर में तो लेके आओ ना, इनको जरा चस्का तो लगाओ ना, इनको जरा। सारे पाकिस्तान के नेशनलिस्ट एक्सपोज पावर में आके हुए हैं, एमक्यूएम हो, सिंधी नेशनलिस्ट हो, सब आपके पश्तून हो, बलोच सेगमेंट हो, कुछ सिंधी हो, सबको नवाज शरीफ के भाइयों को इसीलिए हम पावर में नहीं लाते कि ये भी एक्सपोज ना हो जाए। तो बहरहाल इस मामले में भी आप हमारे साथ फ्रॉड कर गए। मैं नहीं कर रहा, मैंने कहा वो ये बहाना कर लेंगे। मतलब बाकी जहाँ खा पी रहे थे सराय की बुरे थे, उनको भी खाने पीने देते, कुछ ले लेते गाड़ी। पंजाब के नेशनलिस्टों को वो देते ही नहीं पावर। अच्छा खैर, इसमें उन्होंने काम यह किया कि जो ही इनकी नई हुकूमत है, उस वक्त कामरान माइकल साहब मुझे बताया कि वजीर पोर्ट्स एंड शिपिंग थे, उनके लिए गाड़ी ली गई वहां से। मेरा दिल ठहर गया। नहीं ठहरे, अभी आते हैं उसी तरफ। उसी पे कामरान माइकल साहब जो थे, उनके लिए गाड़ी ली गई जनाब, वो उस वक्त पोर्ट्स एंड शिपिंग को डील कर रहे थे, और गाड़ी लेने के बाद मिनिस्टर के जो इनके डायरेक्टर थे उनके डिस्पोजल पे डाल दी गई यार। सो वो गाड़ी जो है, जो इन्होंने कर्जे से ली, पहली तो बात यह है कि आपको 2.25 करोड़ रुपए के जिसकी कास्ट मुझे बताया कि प्रॉफिट डाल के टैक्सेस डाल के 2.25 करोड़ रुपए की होगी। बन जाती है। कराची पोर्ट के लिए 2.25 करोड़ रुपए की गाड़ी आपने क्या करनी थी? कराची में तो एक ही पोर्ट है, या तो आपने डेली आना जाना हो, गवादर पोर्ट पे जाना हो, या ठट्ठा वगैरह कोई उस साइड पे भी है तो आपने जाना, फिर तुरबत तो जाना होता है ना, फिर उसी के लिए उन्होंने ले ली। चलो जी मान लिया कराची के लिए इस्तेमाल थी, उन्होंने मिनिस्टर के उस पर डिस्पोजल पे डाल दी। अब वो गाड़ी जो है, हमने कोशिश की थी इनको, आपके जो दोस्त हैं बिजंजो साहब, इनसे पॉइंट ऑफ व्यू लेने के लिए, उनका फोन हमें बंद मिला। हमारे जो अशरफ साहब हैं, हमारे एसोसिएट प्रोड्यूसर हैं, कोशिश करते रहे। अब वो गाड़ी मिनिस्टर के पास, ये अकॉर्डिंग टू द डॉक्यूमेंट जो नजर आ रही है, वो गाड़ी इस वक्त पोर्ट्स एंड शिपिंग के मिनिस्टर के पास है। एक पोर्ट्स एंड शिपिंग को यही डील कर रहे हैं हमारे दोस्त जो है बिजंजो साहब डील कर रहे हैं। खैर बात ये, आमिर साहब, इस मुल्क में या फौजियों ने गाड़ियां ली, सिविलियंस ने ली, ब्यूरोक्रेट ने ली, आपके बेचारे कुछ नेशनलिस्ट दोस्तों ने ले ली, या वो उस पर सवारी इस वक्त कर रहे हैं।
اور ممکن ہے کہ بزنجر صاحب کو اس کا پتہ بھی نہ ہو یہ گاڑی کہاں سے ہے, یہ کس طرح کی ہے, لیکن اتنی بڑی گاڑی دیکھ کے 2.25 کروڑ روپے کی گاڑی جو ہے ان کو پتہ تو ہونا چاہیے تھا بھائی یہ کہاں سے ہے, یہ کس نے دی ہے. انکوائری کم از کم ہولڈ کرنی چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں 30 لاکھ روپے زیادہ کسٹم ڈیوٹیز کا دیا گیا اور یہ ناجائز تھا, تو میرا کل ان کا جواب آ جائے گا, ہم پیش کر دیں گے. نہیں, ان کو چاہیے تھا کہ یہ لون کی گاڑی عامر صاحب, لون سے آپ گاڑیاں خریدنے کو ہماری تھوڑی سی ہماری بیوروکریسی کو شرم حیا ہے کوئی تھوڑا سا کہ $35 ارب کا آپ نے قرضہ لے لیا, اس میں سے قرضے میں سب گاڑیاں خرید رہے ہیں اس ملک کے لیے یار, اور وہ بھی $2.25 کروڑ کا ڈالر کا قرضہ بڑھا کے 40 کا پچھلے 66 سال میں تھا. یہ نواز شریف صاحب بھی یوں کرتے ہوئے گھر گئے ہیں نا کہ میں نے ترقی کا یہاں پہ یہ سفر کر دیا تھا اس لیے مجھے گھر بھیج دیا, اب اس لیے نکالا چونکہ میں نے ترقی کر دی. یہ ترقی ہو رہی تھی. بہرحال اب آتے ہیں اور آتے پہلے $2.25 کروڑ روپے کی گاڑی بینک کے ورلڈ بینک کے لون سے نواز شریف صاحب کی حکومت کے پہلے مہینے میں خریدی گئی ہے. یہ ترقی کروا رہے تھے. اب میں ذرا آتا ہوں پنجاب بینک پہ. سر سینیٹرز کی میٹنگ تھی بڑی اہم عامر صاحب, اس میں بڑی مزے کی چیزیں ہوئی ہیں سر. جیسے میں نے بتایا آج میں بھی جاتا ہوں, عمران مگرانہ اگین ویری گڈ رپورٹر ہمارا, وہ بھی میرے ساتھ جاتے ہیں, باری باری چیزیں اکٹھے کر رہے ہیں کہ آپ یہ کرو میں وہ کروں. آج ہم بیٹھ کے ہم نے کور کیا سر یہاں پہ اس کی یہ جو ہے اس کی سینٹ کی فنانس کمیٹی, اور میں چاہوں گا ہمارے وزیر اعظم صاحب جو ہے نا شاید خقان عباسی صاحب, ہمارا ایک عزیز ہے عدنان بیگ, وہ اکثر وہ پچھلے 4 سال سے 5 سال سے جب بھی میں کوئی ان پہ بات کرتا تھا ان پہ یہ شاید خقان عباسی صاحب پہ کوئی سٹوری کوئی چیزیں, تو وہ عدنان بیگ صاحب ہمیشہ میرے ساتھ آ کے لڑتے تھے کہ نہیں جی کہ عباسی صاحب بڑے اچھے بندے ہیں, ان کو ٹائم دیں سپیس دیں اور ان کو جو چیزیں کرنے والے کرنے دیں. اس سے غرض نہیں ہے کہ دل کے اچھے ہیں شکل کے اچھے, ہمیں کام کے اچھے چاہیے. یہ چیزیں شاید خقان عباسی صاحب کو اور اگر وہ عدنان بیگ صاحب سن رہے ہیں ہمارے پروگرام کو تو بیگ صاحب ذرا ان تک یہ چیزیں پہنچایا کریں, کیونکہ ان پہ اعتماد بھی کرتے ہیں. سنا ہے شاید خقان عباسی صاحب اچھے دوست کا یہ بھی کام ہوتا ہے, ذرا مشورے بھی اچھے دیا کریں کہ حضور یہ چیزیں آپ کریں. آج وہاں بینک آف پنجاب کا اسکینڈل سامنے آیا عامر صاحب. اسکینڈل کیا تھا آپ کو یاد ہوگا پچھلے کچھ عرصہ پہلے انہوں نے کیا تھا, یہ سلیم مانڈوی والا صاحب, جو مانڈوی والا صاحب کو ایک ایج ہے. ایج کیا ہے کہ وہ خود فائنانس منسٹر رہے ہیں, سو بہت ساری چیزیں وہ سمجھتے ہیں, لہٰذا ان کی میٹنگ کا ایجنڈا جو ہوتا ہے نا بڑا واسٹ بڑا اور میننگ فل ہوتا ہے. آج انہوں نے اٹھایا ہوا تھا بینک آف پنجاب میں ایک واردات ہوئی سر. واردات کیا تھی جو اسکینڈل سامنے آیا کہ وہاں پہ انہوں نے انسائڈر ٹریڈنگ کر کے جو بینک کا صدر تھے ملازم تھے انہوں نے کروڑوں پہ کمائے ہیں. وہ انسائڈنگ ٹریڈنگ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس انفارمیشن پہلے سے موجود ہوتی ہے کہ مارکیٹ کس طرف جا رہی ہے اور اس کو کیسے آپ بیٹھ کے مینیپولیٹ کر سکتے ہیں. یہ اسکینڈل سامنے آیا, شیئرز کو اوپر لے گئے نیچے لے گئے, انہوں نے پیسے کمائے, کمپلینٹس ان کو ریسیو ہوئی, ان کو مانڈوی والا صاحب کے پاس آئی. آج انہوں نے بلایا ہوا تھا SCCP کو بلایا ہوا تھا, انہوں نے بینک آف پنجاب کو بلایا ہوا تھا, اور اس میں جو کمپلیننٹ تھے وہ بھی آئے ہوئے تھے. اب اس میں بڑا انٹرسٹنگ اس میں کام میرے لیے یہ ہوا ہے کہ سینیٹر جو ہیں سارے کے سارے پنجاب بینک کو ڈیفینڈ کر رہے تھے ماسوی کامل علی آگا کے. کلاس پھر بریک سے واپس ہم نے آج ذرا امریکہ بھی لازمی ٹچ کرنا ہے, اس کو ختم کر دیں. چلیں یہ بریک پہ چلتے ہیں. بالکل ابھی بریک پہ چلتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. اسی تمام تر سے اتر بینک آف پنجاب کے حوالے سے مکمل ڈیٹیلز تو آپ کو دیں گے, جس طرح سے امریکہ کے حوالے سے عامر صاحب نے بات کی ہے اس کے اوپر بھی تفصیلاً گفتگو ہوگی, اور اسلام آباد کے حوالے سے بھی کچھ بات کرنے کی کوشش کریں گے اپنے اس وقت میں مختصر سے وقت میں, کہ جو غریبوں کا کروڑوں روپے کا سامان آپ کی نظر ہوا ہے یہ نااہلی کس کی ہے اور کون اس کا بنیادی طور پر ذمہ دار بنتا ہے. بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. کلاسز صاحب ٹائم بڑا مختصر ہے, شاید ہمارے پاس امریکہ کے بارے سے بات ہے, لیکن بس میں جلدی سے سینٹ کی فنانس کمیٹی میں 2 بڑے ایشوز تھے. ایک تو یہ بڑا ایشو تھا کہ پاکستان کے بگ بزنس مین جن کی تعداد تقریباً بنتی ہے 2785, ڈار صاحب اور نواز شریف صاحب نے رستہ دکھا دیا تھا نا, جو میں نے آپ کو بات پہلے بتائی تھی. انہوں نے کیا کیا تھا, انہوں نے بیٹھ کے 102 ارب روپے اپنے بچوں کو گفٹس کے دکھا دیے ہیں ٹیکس بچانے کے لیے. سر 102 ارب روپے گفٹ دے دیں کہ ہم اپنے بچوں کو گفٹ دے رہے ہیں. چلے ہو گیا, فیئر انف. اس پہ بڑی انہوں نے پوچھا تو اس پہ وہی آئے ہوئے تھے نئے جو FBR کے چیئرمین ہیں, انہوں نے اے بیں شائیں کی. طارق پاشا صاحب میں آپ کہہ رہے تھے اچھے بندے ہیں, آج وہ ناراض ہو رہے تھے اپنے ہی اس پہ FBR کے کہ انہوں نے کیوں نوٹس جاری کر دیا جی, انہوں نے کیوں میڈیا کو انہوں نے بتا دیا اپنی پرفارمنس کے لیے کہ ہم یہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. وہ بیچارے بزنس مین جو ہیں وہ بدنام ہو گئے ہیں, منی لانڈرنگ کا سن کے وہ ڈر گئے ہیں, وہ فلان ہو گئے ہیں, وہ بڑے آج اپالوجیٹک تھے وہ جو تھے کہ آپ نے نوٹس اگر جاری کیے ہیں کون سا برا کام کیا ہے. اب لوگوں کو جب تک ان کا پوائنٹ آف ویو نہیں لیں گے تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا. اس پہ بھی سینیٹرز کا یہ کہنا تھا جی بزنس مین جو ہیں ڈر گئے ہیں, ان کو آپ ہراس کر رہے ہیں, ایک ہراسمنٹ فوراً ہو جاتی ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. خیر ہو گیا اس پہ, انہوں نے کہا آپ کیئرفل ہوں. 102 ارب روپے کے گفٹ دیے گئے ہیں. نواز شریف صاحب نے میں سے 1 کروڑ روپیہ لیا تھا گفٹ اپنے حسین نواز صاحب سے, جس پہ کہتے ہیں مجھے بتائیں میرا قصور کیا تھا.
وہ نہیں بتائیں گے. بالکل. اس سے جو بڑی چیز تھی اہم وہ بینک آف پنجاب کا ایسا, اور میرے لیے بڑی حیرانی کی چیز تھی کہ بینک آف پنجاب پہ آج بڑا وہ صاف تھا. میری تھوڑی سی ریکویسٹ ہے, یہ بڑے سمجھدار اچھے لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, ضروری نہیں ہوتا کہ آپ کی حکومت میں کیونکہ وہ لگا ہوا بندہ ہے, پنجاب بینک کا صدر ہے, لہٰذا یہ ضروری ہے یہ رولنگ پارٹی کا کہ آپ نے وہ چاہے جتنے بڑے ڈاکے مار رہے, جتنے بڑے غلط کام کر رہے, آپ نے اس کو سپورٹ کرنا ہے کیونکہ وہ شہباز شریف صاحب کو لگایا ہوا ہے. میں اب نام نہیں لینا چاہتا, وہاں پہ میں دیکھ رہا تھا کہ کس طریقے کی وہ مینوورنگ ہو رہی تھی کہ نہیں چیئرمین کہ صدر صاحب نے کہ بینک کے صدر نے کچھ کر لیا تو کون سی غلط ہو گئی. اس میں بتائیں الیگل کیا ہے. عامر صاحب ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال ہوا وہاں پہ, اینڈ آئی واز شاکڈ. بینک کے صدر نے کیا کام کیا سر بینک آف پنجاب کے؟ انہوں نے انسائڈر اس میں ٹریڈنگ کرتے ہوئے 10 لاکھ شیئر خرید لیے سر بینک آف پنجاب کے, خود سے خریدا. ٹھیک, خود خرید کے 6 مہینے کا لازمی پیریڈ ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے, اس کے بعد اس کو سیل کر سکتے ہیں انڈر دا لا. انہوں نے کیا کیا, جو ہی 6 مہینے پورے ہوئے 3 دن بعد میں اپنے سارے کے سارے انہوں نے اب شیئر فروخت کر کے انہوں نے پیسے کما لیے سر. اب سوال یہ ہے کہ مان لیتے ہیں اس میں الیگل کوئی چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو اس میں بار بار پوچھ رہے الیگل کیا ہے قانون کے تحت. ایک تو پڑھے لکھے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے سر, پڑھے لکھے لوگوں نے جہاں جہاں یہ فراڈ کر سکتے ہیں نا, ٹیکنیکل ٹرمز انہوں نے استعمال کر لیے ہیں, انہوں نے ٹیکنیکل طریقے نکال لیے ہیں, انہوں نے یہاں پہ انسائڈ ٹریڈنگ کہتے ہیں. اور کیا ہوتی ہے, کیا ہوتی ہے بھائی, بینک کا پریزیڈنٹ اگر بیٹھ کے انسائڈ ٹریڈنگ کر رہے ہیں, مطلب بینک کے پریزیڈنٹ کو پتہ ہے کہ ہمارے شیئر اوپر جا رہے ہیں, جا سکتے ہیں 6 مہینے بعد, وہ 10 لاکھ کے شیئر وہ لے لیتے کمپنی کے. اور بینک آف پنجاب کے اور بہت سارے یہ امپلائیز سے جن کی ڈیٹیل آئی ہوئی ہے سارا, انہوں نے بھی خرید لیے. مجھے یہ بتائیں بینک آپ اپنے لیے چلا رہے ہیں یا آپ لوگوں کے لیے چلا رہے ہیں؟ یہاں پہ میں مان لیتا ہوں کوئی الیگلٹی نہیں, نہ الیگل کام نہیں ہوا. بینک کے پریزیڈنٹ انڈر دا لا, جو آپ نے پڑھے لکھے لوگوں نے فراڈ کرنے کو آپ نے قانون کا نام دیا ہوا ہے کہ یہ قانونی فراڈ آپ کر سکتے ہیں. کیا بینک کا پریزیڈنٹ جس کے ہاتھ میں چابی ہے سر خزانے کی, کیا اس کو زیب دیتا ہے کہ وہ بیٹھ کے 10 لاکھ کے شیئر خود لے؟ اور یہ سرکاری بینکوں کا, پروونشل بینکوں کا بھی یہ حال ہے, نیشنل بینک کا بھی یہ حال ہے. یہ بینک سارے سرکار کو کرنے ہی نہیں چاہیے کیونکہ یہ فراڈ کرنے کے لیے ہی کیے جاتے ہیں. آپ مجھے سمجھائیں, میں مان لیتا ہوں ان سے. اور بار بار وہ سارے کے ماں سے کامل علی آگا کے, اور اس میں وہ بھی کرنا چاہ رہے تھے بات, وہ جو ہیں اس میں سلیم مانڈوی والا صاحب, باقی سب گینگ اپ ہوئے سر ہمارے دوست. صاحب نے کہا جی اس میں غلط کیا ہوا ہے یار. میرے نزدیک ایک بینک کا پریزیڈنٹ اگر قانونی طور پہ بھی خود اپنے بیٹھ کے 10 لاکھ کے شیئر لے کے 6 مہینے کا اس کا پیریڈ ختم ہوتا ہے, تیسرے دن وہ بیچ کے 5-10 کروڑ روپے کما لیتا ہے, کام بھی کماتا ہے. میں اس میں چھوٹی سی بات کرنا, کیا یہ بینک کے پریزیڈنٹ کو زیب دیتا ہے کہ آپ وہاں پہ بیٹھے ہیں شیئر ہولڈرز کو فائدہ دینے کے لیے, میرے جیسے لوگوں کو فائدہ دینے کے لیے, آپ کو پبلک کو, نہ کہ خود کو فائدہ دینے, آپ بینک کے امپلائیز خود بیٹھ کے لا بنائیں؟ ایسا تو لا ہی نہیں ہونا چاہیے کہ آپ بیٹھ کے 10 لاکھ شیئر لے لیں. بینک کا پریزیڈنٹ جو ہے, آپ اس میں اگر 7 ڈیجٹس میں سیلری لے لے ہوں گے, آپ وہاں پہ گاڑیاں, آپ کو ہاؤس رینٹ, آپ کو جنرل الاؤنسز, بلا بلا چیزیں آپ کو مل رہی ہوں گی, آپ پھر بھی کہہ رہے نہیں میں اس میں سے 2-4 کروڑ روپے کما لوں. یو ہولڈ دا کی ٹو دا بینک. اب بینکر ہیں, بینک کے ایک طرح کا صدر مالک ہے. آپ خزانے کی اگر اتنے لیول پہ بھی بینک کے پریزیڈنٹ کے لیول پہ بھی لالچ ہے نا عامر صاحب, تو علم و بس کریو یار. مطلب بینک کا صدر بھی اگر 2-4 کروڑ روپے کے لیے انسائڈنگ وہ ٹریڈنگ فارم ایس سی سی پی اس کا ساتھ دے رہی تھی. سب چھوٹا سا میں بات کر رہی ہوں, مجھے وہاں پہ سن کے تکلیف ہوئی. سارے سینیٹرز ماسوے کامل علی آگا کے اور یہ سلیم مانڈوی والا صاحب کو ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے. جو کمپلیننٹ آئے ہوئے تھے ان کو انہوں نے دبا دیا. مان لیتے کمپلیننٹ کی بھی 2-4 چیزیں انہوں نے, جو علی عظیم صاحب تھے ان کا بھی انہوں نے بتایا کہ جناب ان کی بزنس ہے, ڈیفالٹر ہیں, بلا بلا. ایس سی سی پی ان کے ساتھ ملی ہوئی تھی, سینیٹرز ہمارے ملے ہوئے تھے. بینک کا پریزیڈنٹ بڑی چیز ہوتا ہے. اب مجھے نہیں پتا اس نے منوورنگ کیا, مثلا اس کی جیلی ڈگری کا پوچھ لیا کامل علی آگا نے, اس پہ وہ کہتے بینک کا ڈپٹی ایک آیا ہوتا پریزیڈنٹ آتا, اس نے کہ یہ کون سی بڑی بات ہے, غلطی سے وہ دیکھیں یہ امریکہ سے 3 ہفتے کا کورس تھا یا 3 مہینے کا, اس نے ڈگری کر کے لکھ دیا. کہتے چھوٹی سی غلطی ہو گئی. ویب سائٹ ایف سی سے اس نے گریجویشن کی ہوئی ہے, 3 مہینے کا اس نے کورس کیا ہے کسی سے, امریکن یونیورسٹی سے, ویب سائٹ پہ لگا دیا کہ میں امریکن فلاں یونیورسٹی سے میں نے ڈگری لی ہوئی ہے. وہ کہتے ہیں تھوڑی سی غلطی ہوگی تھی, کون سی بڑی بات ہوگی سر. کیا صاحب یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم یہ جو ہے نا خاص طور پہ عام لوگوں کا شعور بڑھ رہا ہے کہ ان ایشوز میں بجائے سے کہ صرف اسٹیٹمنٹ جرنلزم ہی سارا دن ہوتا رہے, ایشوز پہ بات کرنا بڑا ضروری ہے. اور خاص طور پہ ہم پارلیمنٹ پہ فوکس کرتے ہیں کہ اور سینٹ پہ کہ جناب یہ چیزیں وہاں معاملات چل رہے ہیں. میں تھوڑا سا نا آپ کی بات کاٹتی اس لیے ہے کہ نیب کے متعلق جو ہے نا آج جو خواجہ سعد رفیق صاحب اور نون لیگ کی ٹیم نے جو گزارشات کی ہیں کہ جناب بڑا ظلم ہو رہا ہے وہاں پہ. دیکھیں پہلے تو سپریم کورٹ نے کیوں اپنی سپرویژن کیوں رکھی ہے, اپنی اوور سائٹ کیوں رکھی ہے, اس پہ بڑا اعتراض تھا. پھر ان کے بڑا اعتراض ہے کہ جناب دیکھیں پہلے ہی آپ نے کہہ دیا ریفرنس بنائے, نیب کا یہ پروسیجر ہوتا ہے, بلا بلا بلا, بڑی لمبی چوڑی. میری صرف گزارش یہ ہے کہ یہ شروع سے جب یہ پیناما کا کیس آیا تو آپ کو یاد ہے کہ پرائم منسٹر نے, سابق وزیر اعظم نے, نواز شریف صاحب نے کہا کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں, میرے پاس یہ سارے ذرائع موجود ہیں.
جب عدالت نے سپریم کورٹ نے ٹیک اپ کر لیا اور میں کوئی استثنا نہیں لوں گا تو انہوں نے استثنا بھی لے لی اور پھر انہوں نے کہا جی انہوں نے 184(3) کی طرف کیوں بلایا؟ بالکل بھائی آپ نے پیش کیا تھا اپنے آپ کو میں حاضر ہوں پلیز کریں، استدعا کر رہے تھے سپریم کورٹ سے، لے لیا تو وہ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب JIT بنی، آپ کو یاد ہے آپ بھی وہاں تھے، ہم تینوں تھے، کیا مٹھائیاں پہلے لے کے آئے ہوئے تھے، مٹھائیاں ہی نہیں ختم ہو رہی تھی، ایک دوسرے کو کھلا رہے تھے، خاندان کی تصویریں چھپوائی گئیں، سارے ایک دوسرے کو جپیاں پکیاں سب چل رہے تھے کہ زبردست ہو گیا۔ اب وہ JIT بن گئی، JIT کا وہ والا وہ مذاق اڑانا شروع ہو گیا، ابھی JIT چل رہی ہے۔ وہاں انہوں نے کہا کہ ٹرائل کروائیں، آپ نہ ہمیں نکالیں۔ انہوں نے ڈسکوالیفائی تو کر دیا، باقی چیزیں سٹرکچرز بھی پاس کر سکتے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں نواز شریف صاحب کی جو سامنے آئی تھیں وہ یہ بھی بلکہ شاید ہو سکتا ہے یہ ریویو میں آ جائے۔ انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے چلیں ٹرائل کرا لیں گے، مگر ظاہر ہے جس طرح اداروں کے مفلوج ہونے کا حال ہے تو جوڈیشل اوورسائٹ تو بڑی ضروری ہے۔ ہم خود استدعا اس پروگرام میں کرتے رہے ہیں کہ خدا کے لیے کوئی میکنزم رکھیے گا، ورنہ اس ٹرائل کا کوئی فائدہ نہیں، ٹرائل ہو نہیں سکتا۔ اب وہاں پہ جو ہے نیب پہ آ گئی، اب وہ سب ایک گیم چل رہی ہے وہاں پہ، وہ بھی ملے ہوئے ہیں، یہ بھی ملے ہیں، کوئی یہ حاضر نہیں ہو رہے، وہ بھی ریفرنس توڑنے مروڑنے کی پوری کوشش جاری ہے۔ اور ہماری بڑا دیکھنا چاہ رہے ہیں ہم کہ جب یہ جج صاحب جسٹس اعجاز الاحسن صاحب جب آئیں گے تو یہ اوورسائٹ کا کیا مطلب ہے، کیونکہ ابھی تک وہ چھٹی پہ گئے میں اوورسائٹ نظر نہیں آ رہی ہے۔ بالکل۔ مگر آگے کس نیب سے آپ دیکھیں توقع کر رہے ہیں جس کو یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں؟ قمر زمان چودھری کا ہم نہیں ہیں، عدالت کے ہی اپنے کیا کیا بیانات اب ہم دہراتے رہتے ہیں کہ جج صاحب نے کہا کہ ان کو شرم آتی نہیں ہے یا شرم محسوس نہیں کرتے۔ پھر ایک دفعہ عدالت نے یہی کہا سپریم کورٹ نے کہ پورے پاکستان میں سے آپ کو یہی بندہ ملاتا ہے احتساب کے لیے، یہ سپریم کورٹ کے اپنے الفاظ ہیں۔ لاسٹ منٹ میں یہ کہہ دوں یہی حال ان کے ڈپٹی کا ہے کہ ڈپٹی صاحب FIA کا کیس لگا ہوا ہے، ان کا وہ وہاں پہ ریفریشمنٹ ہی پتہ نہیں لاکھوں روپے کی کھا گئے تھے۔ اس کے بعد نیچے جو ڈائریکٹرز ہیں چن کے پورے پاکستان سے کلاس صاحب ایک سے ایک بندے، ہر ایک کی انکوائریاں، ہر دوسرے بندے کی، بڑے چند لوگ ہیں وہاں پہ نیب کے اندر جن کا کلین ہے، باقی سارے چن کے رکھوائے گئے ہیں۔ میں سپریم کورٹ میں گیا ہوا تھا، یہ جب ان کے خلاف ان کی اپوائنٹمنٹس کے خلاف جب چل رہا تھا مسئلہ، تو پاکستان کے سب سے مہنگے وکیل، کریم آف پاکستانی لائر 40 کے قریب وہاں پہنچے ہوئے تھے، اور میں حیران تھا یار کروڑ ڈیڑھ والے یہ 19ویں 20ویں 21ویں کے گریڈ کے افسروں کے وہ یہ کیسے افورڈ کر سکتے ہیں؟ تو ایک دوست نے کہا، انہوں نے کہا جناب آپ کا کیا حال ہے، میں خود لائے ہوئے ہیں، یہ کلائنٹ ہیں، یہ ملک ریاض صاحب نے خریدے ہوئے ہیں، یہ جو اقبال زیڈ احمد صاحب نے خریدے ہوئے ہیں، یہ ان کے وکیل ہیں، یہ ان کے وکیل ہیں۔ تو یہ تو حال ہے نیب کا۔ بالکل نیب کے حوالے سے آپ نے بات کی اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اس سے متعلق مزید بھی اہم تفصیلات آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، خدا حافظ۔